4 अरब 35 करोड़ के खतीर फंड्स भी फैसलाबाद में सीवरेज मसाइल के खात्मे की नवीद न ला सके। वासा हुकाम की सुस्त रवि से मंसूबों की टेंडरिंग का अमल शुरू न हो सका। शहरियों को सीवरेज निजाम में बेहतरी की उम्मीद जागी तो अफसरों की रवायती सुस्ती आड़े आ गई। किन इलाकों की सीवरेज लाइनें तब्दील होंगी, मुतल्लिका हुकाम भी ताहाल लायल। फैसलाबाद को तजावजात फ्री बनाने का मिशन अधूरा दिखाई देने लगा। बड़ी बड़ी तजावजात क्लियर करने वाली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने रेडी बानों के सामने घुटने टेक दिए। शहर के अहम कारोबारी मराकज, बड़ी मार्केटों और चौक चौराहों में रेडी बानों का राज। इंतजामिया फुटपाथों को रेडी बानों से आजाद न करवा सकी। क्रेसेंट ग्राउंड के बाहर फुटपाथ पर रेडी बानों के डेरे। व्हीकल्स फ्री फार्मूला छोटे बाजारों के लिए वबाले जान। 8 बाजारों में व्हीकल्स का दाखला बंद होने से हर जगह पार्किंग बन गई। कचहरी बाजार से मुल्हिका बाजारों में मोटरसाइकिल खड़ी होना आम हो गया। मोटरसाइकिलों ने ट्रैफिक मुतासर करके रख दी। दुकानदार हो या ग्राहक, सभी ट्रैफिक मसाइल का सबब बनने लगे। तजावजात से पाक व्हीकल्स फ्री बाजारों में फेस्को मसाइल बदस्तूर मौजूद। बिजली के लटकते तारों का दरीना मसला हल न हो सका। फैसलाबाद के 8 बाजारों के ताजरों का एक बार फिर परेशानी का इजहार। कहते हैं 8 बाजारों में बिजली के तार वैसे ही हैं जैसे थे। ताजरों ने फेस्को हुकाम से फौरी हल निकालने का मुतालबा कर दिया। देखें, तजावजात भी इंतजामिया ने ख़त्म करवा दी हैं। दुकानदारों के सामान भी अंदर चले गए हैं। चपड़े भी कटिंग करवा दिए हैं। व्हीकल फ्री भी बना दिया है। मगर जो तारों का मसला है, जो डेंजरस मसला है, जिससे जान जा सकती है, नुकसान हो सकता है, जानी भी माली भी, उसका अभी तक कोई हल नहीं हुआ। तारें दोनों तरफ ही लटक रही है ऐसे। चिन्योट इंतजामिया हुकूमती अहकामात पर अमल पैरा रजुआ रोड पर तजावजात के खिलाफ ऑपरेशन पुख्ता और आरजी तजावजात गिरा दी गई। एमओ रेगुलेशन सलमान अशरफ ने कहा किसी को तजावजात कायम करने की इजाजत नहीं। तोबा टेक्सिंग में ठेला मालिकान की लॉटरी लग गई। इलामा इकबाल रोड पर सरकार की सरपरस्ती में रेडी बाजार सज गया। शहरी कहते हैं मखसूस रेडी बाजार से ट्रैफिक मसाइल कम और खरीदारी आसान होगी। फेस्को को प्राइवेट शोबे से नया सरबराह मिलने का मामला करीब नजर आने लगा। फेस्को ने 25 दरखास्त गुजारों के नाम शॉर्ट लिस्ट कर दिए। फेस्को के बेशतर साबिक सीईओज भी प्राइवेट चीफ की दौड़ में शामिल। फेस्को का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कल उम्मीदवारों का इंटरव्यू करेगा। नहरों की बंदिश तवील, बिजली और डीजल महंगा। हालिया खुश्क साली से किसानों के मसाइल बढ़ गए। गंदम की फसल को पहले पानी की फौरी जरूरत। अयूब रिसर्च सेंटर के ज़राई साइंसदानों ने बेहतर पैदावार के लिए किसानों को पानी लगाने की हिदायत कर दी। पानी न लगने से पैदावार पर मनफी असरात का भी बता दिया। किसान गुज़श्ता साल की गंदम के नुकसानात से बाहर ना आ सके। नहरें बंद होने से गंदम को पानी न लग सका। फसल में जड़ी बूटियों की भरमार। चिन्योट के काश्तकार परेशान, कहते हैं अब माली वसाइल नहीं, ट्यूबवेल चलाकर पानी लगा सकते, ना जड़ी बूटियां तल्फ करने का खर्चा बर्दाश्त कर सकते हैं। सोने की कीमत ने तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए। फी तोला सोना 5,000 रुपये मजीद महंगा। 1 तोला सोने की कीमत 3 लाख रुपए हो गई। 10 ग्राम सोना 4,286 रुपये महंगा होकर 2,87,200 रुपये की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। तोबा टेक्सिंग के बासियों की जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अहम इक़दाम। जिला में 174 जदीद सीसीटीवी कैमरे लगाने का फैसला। शहर के 28 दाखिली और 14 खारजी पॉइंट्स पर कैमरे नस्ब होंगे। दूसरों को नसीहत, खुद मियां फजीहत। फैसलाबाद ट्रैफिक पुलिस कानून की खिलाफ वर्जियां करने लगी। रॉन्ग पार्किंग पर लिफ्ट ड्राइवर समेत गाड़ी उठाकर वन वे लेकर उलट कर निकल गए। कानून की खिलाफ वर्जी की वीडियो वायरल। सीटीओ का नोटिस। लिफ्टर ऑपरेटर रब नवाज को मुअत्तल करके इंक्वायरी लगा दी गई। फैसलाबाद के गांव में 64 जीन बे के 13 मुसल्लह अफराद का शहरी असगर अली के घर पर दावा। मुसल्लह अफराद का असगर अली की भतीजी पर तशद्दुद, खातून पर तशद्दुद की फुटेज सिटी 41 ने हासिल कर ली। थाना ठीकरी वाले में मुकदमा दर्ज।
فیصل آباد کے عوام کے لیے خوشخبری، جھنگ روڈ پر 60 بیڈز پر مشتمل تحصیل ہیڈ کوارٹرز اسپتال بنانے کا منصوبہ زیر غور آ گیا۔ بائی پاس کے قریب 53 کنال 8 مرلہ سرکاری اراضی موجود جہاں اسپتال کی تعمیر ممکن ہے۔ انتظامیہ نے سفارشات محکمہ پرائمری و سیکنڈری ہیلتھ کو بھجوا دی۔ جھنگ کے سرکاری اسکولوں کی حالت بدلنے کی امید پیدا ہونے لگی۔ ضلع میں 7.25 کروڑ روپے کی لاگت سے 3 پروجیکٹس پر کام جاری۔ ملکانہ اسکول کے کلاس رومز، ادھیوال اسکول میں 1 بلاک بنے گا۔ 8 اسکولوں میں باؤنڈری وال کی تعمیر و مرمت بھی ہوگی۔ جھنگ میں دھی رانی پروگرام کے تحت 86 اجتماعی شادیوں کی تیاری مکمل۔ جھنگ کی 64 اور جنیور سے تعلق رکھنے والی 22 بیٹیاں پیا گھر ستھار جائیں گی۔ 7 فروری کو اجتماعی شادیوں کی تقریب نجی مارکی میں ہوگی۔ اجتماعی شادیوں کی تقریب میں صوبائی وزراء اور بیوروکریسی کی متوقع آمد۔ جھنگ انتظامیہ آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے پھر سے لیپا پوتی پالیسی پر عمل پیرا۔ مارکی کے راستے میں آنے والی سڑک کی صفائی اور مرمت کا کام شروع۔ جامعہ کراچی سے چنیوٹ موڑ تک سڑک کے گڑھے پر کیے جانے لگے۔ رمضان المبارک میں امن و امان برقرار رکھنے کے لیے اقدامات۔ ڈی پی او ٹوبہ ٹیک سنگھ عبادت نثار علماء سے ملاقات۔ مذہبی اور فرقہ وارانہ ہم آہنگی کے فروغ پر زور، بولے رمضان المبارک کے حوالے سے تیاریاں مکمل ہیں، ضلع بھر میں سیکیورٹی کے سخت اقدامات کیے جائیں گے۔ انٹرنیشنل کاٹن ایڈوائزری کمیٹی کے وفد کا فیصل آباد چیمبر آف کامرس کا دورہ، صدر ریحان نسیم نے استقبال کیا۔ وفد کی ایگزیکٹو ڈائریکٹر ایرک ٹریکنبرگ کی سربراہی میں چیمبر عہدیداروں سے ملاقات۔ کاٹن کی پیداوار، مسائل اور ٹیکسٹائل ویلیو ایڈیشن پر تبادلہ خیال۔ ڈاکٹر ایرک نے کہا، یہ پہلا دورہ تھا لیکن سلسلہ چلتا رہے گا، تعلق مضبوط ہوگا۔ اسپائر کالج گلبرگ کیمپس فیصل آباد میں انٹیلیجنس ٹیسٹ کا انعقاد۔ ٹیسٹ میں میٹرک کے طلباء و طالبات کی بڑی تعداد نے شرکت کی، جن سے ریاضی، انگلش، بیولوجی، کمپیوٹر سائنس، فزکس اور کیمسٹری کے سوالات پر مشتمل ٹیسٹ لیا گیا۔ پرنسپل اکبر علی اور دیگر اساتذہ نے ٹیسٹ کی نگرانی کی۔ فیصل آباد میں جاری T20 بلائنڈ کرکٹ ٹورنامنٹ گجرانوالہ نے جیت لیا۔ گجرانوالہ ٹیم کی جانب سے 190 رنز کے ہدف کے تعاقب میں اوکاڑا کی ٹیم 156 رنز ہی سکور کر پائی۔ جیتنے والی ٹیم کو 50,000 اور رنر اپ کو 30,000 روپے انعامی رقم دی گئی۔ وومن کرکٹ ٹیم کا اقبال اسٹیڈیم فیصل آباد میں تربیتی کیمپ جاری۔ خواتین کھلاڑیوں نے صبح کے اوقات میں فزیکل ٹریننگ اور رننگ سیشن میں حصہ لیا۔ ایوننگ سیشن کے دوران پاور ہنٹنگ اور نیٹ پریکٹس کی گئی۔ سابق کرکٹرز عبدالرزاق، اظہر علی، جنید خان اور حنیف ملک نے بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ کی پریکٹس کی۔